मकान के नीचे गुंडों का शोर आगे निकल गया था। फिर खामोशी गहरी होती गई। 1 घंटे बाद कर्फ्यू का सायरन बज उठा। शहर में कर्फ्यू लग गया था, लेकिन अजीब बात यह थी कि कर्फ्यू लगने के बावजूद फौज गश्त नहीं करती थी। फौज को शहर में दाखिल होने की इजाज़त ही नहीं थी। पाक फौज सिर्फ छावनी के इलाके तक ही महदूद थी। चुनांचे कर्फ्यू के बाद गुंडा अनासिर मुक्ति बाहिनी के साथ मिलकर गैर बंगालियों के बच्चे खुचे घरों पर धावा बोल देते, मर्दों को वहीं कत्ल कर देते, औरतों को अगवा करके ले जाते और मकान लूटकर उन्हें आग लगा देते। ये लाकानूनियत और बर्बरियत खुले बंदों हो रही थी या यह हुकूमत हालात के आगे बेबस थी। लाल मियाँ आधी रात को वापस आया। मैं जाग रहा था, उसकी बीवी जुलेखा भी जाग रही थी। लाल मियाँ ने बताया कि मुक्ति बाहिनी वालों में अक्सरियत भारतीय फौजियों की है, जो मुक्ति बाहिनी का भेष बदलकर मुसलमानों के खून से होली खेल रहे हैं। मगर हम कुछ नहीं कर सकते। बंगाली मुसलमान भी भारतीय प्रोपेगेंडे के जहरीले असर में बह गए हैं और उनकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है। सारी रात उसी तरह गुजर गई। जब दूर किसी मस्जिद से अजान की आवाज़ बुलंद हुई तो लाल मियाँ ने मेरे कमरे में आकर कहा, बाबू मुंह हाथ धो लो, हम अभी चलेंगे। मैंने गुस्ल खाने में जाकर मुंह पर पानी के छींटे मारे और बाहर आकर लाल मियाँ से कहा, अभी तो कर्फ्यू लगा है, अजान हुई है, अभी कर्फ्यू खुल जाएगा। लाल मियाँ ने कहा। चंद लम्हों के बाद कर्फ्यू खुलने का सायरन हुआ। लाल मियाँ मुझे लेकर नीचे आ गया। बिल्डिंग के अहाते में एक तरफ उसकी साइकिल रक्षा खड़ी थी। यहाँ अंधेरा था। लाल मियाँ ने अहाते से बाहर सड़क पर जाकर सूरत हाल का जायजा लिया, फिर लपक कर आया और बोला, सड़क खाली है, बैठ जाओ, हम मोहम्मदपुर जाएंगे। मैं कलमा शरीफ का विर्द करता हुआ रक्शे में बैठ गया। सुबह की ठंडी हवा में पिछले पैर के फीके अंधेरे में से गुजरता हुआ मोहम्मदपुर की तरफ रवाना हो गया। मेरे लिए ये सारे रास्ते अनजाने थे। लाल मियाँ रक्शे को कभी तेज कर देता और कभी आहिस्ता आहिस्ता चलाने लगता। कई छोटी छोटी वीरान गलियों से गुजरकर जब वो बड़ी सड़क पर आया तो मैंने उस सड़क को पहचान लिया। सड़क सुनसान पड़ी थी, कहीं कहीं जलाई दुकान टूटी हुई दिखाई देती, जिसका सामान बाहर बिखरा हुआ था। ये सड़क आगे जाकर अयूब गेट की तरफ मुड़ जाती थी। वहाँ से हमें मोहम्मदपुर में दाखिल होना था। जब रक्षा मोड़ से घूमा तो एक तरफ से 2 आदमी सामने आ गए। उनके हाथों में लाठियाँ थीं और वो पुलिस की वर्दी में थे। लाल मियाँ ने उन्हें देखते ही रक्शे की रफ्तार तेज कर दी। दोनों आदमी हमारे रक्शे की तरफ भागे। रक्षा और तेज हो गया। लाल मियाँ गद्दी के ऊपर लेट गया और तूफानी अंदाज में पैडल चलाने लगा। पीछे से रक्शे पर एक लाठी जोर से लगी। मैंने सर नीचे कर लिया। रक्षा तूफानी रफ्तार के साथ अयूब गेट में से गुजरकर मोहम्मदपुर में दाखिल हो गया। लाल मियाँ ने रफ्तार कम न की। म्यूनसिपल हाल की एक मंजिला इमारत के पास कुछ गैर बंगाली नमाज के लिए मस्जिद की तरफ जाते नजर आए। लाल मियाँ ने पैडल चलाना बंद कर दिए। वो बुरी तरह से हाँफ रहा था। मैंने सर उठाकर पीछे देखा। दोनों बंगाली पुलिस वाले गायब हो चुके थे। लाल मियाँ ने एक मस्जिद के आगे जाकर रक्षा रोक लिया और उतरकर फुटपाथ पर बैठ गया। उसकी सांस फूली हुई थी। मैं भी उतरकर उसके पास बैठ गया। जब उसकी सांस दुरुस्त हुई तो बोला, मुक्ति बाहिनी वाले थे, मैं उन्हें पहचानता हूँ, खुदा ने तुम्हें बचा लिया। मैंने लाल मियाँ का हाथ पकड़कर प्यार से दबाया और कहा कि वो एक सच्चा मुसलमान है और मैं उसका साया और मैं उसका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भुला सकूंगा। बाबू, तुम्हें किस मकान पर जाना है? चलो तुम्हें छोड़ आऊं। मैंने कहा कि मैं अपने इलाके में हूं, मगर तुम अभी मत जाओ, वो मुक्ति बाहिनी वाले तुम्हें पकड़ लेंगे। वो मुस्कराया, बोला, मैं अब धान मंडी की तरफ से जाऊंगा। मैंने जेब से 100 रुपए का नोट निकालकर उसे देना चाहा तो उसने लेने से इनकार कर दिया और खड़े होकर बोला, बाबू, सारे बंगाली ऐसे नहीं हैं। ये कहकर वो रक्शे पर सवार हुआ और मेरे देखते देखते धान मंडी की तरफ जाती गलियों में गायब हो गया। मेरा दिल मफलूकुल हाल मगर सच्चे बंगाली मुसलमान की माहूनियत के जज्बात से लबरेज हो गया। उसने अपनी जान खतरे में डालकर मुझे 1 से ज्यादा मर्तबा मौत के मुंह से बचा लिया था। नादिर भट्ट साहब ने मुझे अपने सामने देखा तो या अल्लाह तेरा शुक्र है कहकर मुझे गले से लगा लिया।
تم کہاں چلے گئے تھے؟ ہم تمہاری زندگی سے مایوس ہو چکے تھے۔ میں نے انہیں مختصر الفاظ میں اپنی روداد سنائی اور واپس خان ہوٹل آ گیا۔ میں اپنے کمرے میں چارپائی پر لیٹا ہی تھا کہ دان منڈی کی طرف دھماکہ ہوا اور پھر پرندوں کا شور سنائی دینے لگا۔ لوگ مکانوں سے باہر نکل آئے۔ معلوم ہوا کہ مفتی باہنی والوں نے اقبال اسکول پر بم مارا ہے۔ پھر دن نکل آیا اور میں نے سونے کی بجائے غسل کر کے کپڑے بدلے، ناشتہ کیا اور بٹ کارپٹ ہاؤس پہنچ گیا۔ حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے گئے۔ محمد پور بستی میں ہمارے قریب ہی چٹاگانگ سے ایک فیملی آئی جن کی 3 جوان لڑکیوں کو اغوا کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ بڑی مشکل سے یہاں تک پہنچے ہیں۔ وہ بہاری لوگ تھے، ایک عرصے سے مشرقی پاکستان میں مقیم تھے۔ روانی سے بنگلہ بولتے تھے، مگر ان کا کہنا تھا کہ بنگالی ان کے لہجے سے پہچان جاتے ہیں کہ وہ بہاری ہیں۔ ان کی زبانی یہ بھی معلوم ہوا کہ مفتی باہنی والے چٹاگانگ کے گرد ہاسٹل سے تمام لڑکیاں اغوا کر کے لے گئے ہیں۔ بربریت کے بھیانک سائے اب محمد پور کی طرف بھی بڑھ رہے تھے۔ میر پور بہاری بستی کی جانب سے بھی یہی بڑی ہولناک خبریں آ رہی تھیں۔ ان کا پانی بند کر دیا گیا تھا۔ بٹ صاحب نے مجھے اپنی دکان پر بلوا لیا تھا۔ میں رات کو ان کے شو روم میں سوتا۔ وہ اوپر والی منزل میں کھڑکیاں دروازے بند کر کے سوتے تھے۔ شو روم کے دروازے کے اندر کی جانب رات کو ایک الماری رکھ دی جاتی تھی۔ اگرچہ یہ غیر بنگالی اکثر علاقہ تھا، لیکن تباہی کے منحوس سائے اس پر بھی منڈلانے لگے تھے۔ ساری رات مفتی باہنی والوں کے اشتعال انگیز نعروں کی آوازیں آتی رہتیں، بموں کے دھماکے ہوتے رہتے، سب کی نیندیں اڑ گئی تھیں۔ لوگ محمد پور کے علاقے سے باہر جاتے ہوئے گھبراتے تھے۔ مارچ کے شروع میں محمد پور بستی کے کنارے والی آبادی پر حملے شروع ہو گئے اور لوگ جانیں بچا کر بستی کے اندر کی طرف بھاگنے لگے۔ پاک فوج کو ابھی تک چھاونی سے باہر آنے کی اجازت نہیں تھی۔ محمد پور کے اقبال اسکول پر مفتی باہنی نے قبضہ کر لیا تھا۔ یہاں قتل گاہ مہاجرین بنا دی گئی، جہاں باہر سے غیر بنگالیوں کو پکڑ کر لایا جاتا اور انہیں طرح طرح کی اذیتیں دے کر ہلاک کر دیا جاتا تھا۔ ساری بستی خوف و ہراس میں ڈوب گئی۔ نادر بٹ ہر وقت پستول لگائے رہتے۔ 15 مارچ کی رات کو ہمارے شو روم پر رائفل سے فائرنگ ہوئی۔ نادر بٹ صاحب کی ٹویٹا گاڑی شو روم کے سامنے کھڑی رہتی تھی۔ ایک رات مفتی باہنی والے اسے گھسیٹ کر لے گئے۔ ٹیلی فون کا سلسلہ کئی روز سے منقطع تھا۔ ٹیوب ویل بستی کے اندر نہ ہوتا اگر تو پانی بھی بند ہو جاتا۔ بجلی کا سلسلہ دن رات میں کئی بار ٹوٹ جاتا تھا۔ دان منڈی کی طرف بنگالیوں نے اپنے مکانوں پر بنگلہ دیش کے پرچم لہرا دیے تھے۔ رات بھر بنگلہ دیش کے نعروں کی آوازیں آتی اور پھر بمبوں کے دھماکے شروع ہو جاتے۔ قتل، لوٹ مار، آتش زنی اور بربریت کے واقعات میں اضافہ ہو گیا تھا۔ شاید فوج حرکت میں آ گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی گولوں کے دھماکے شروع ہو گئے۔ پھر نعرہ تکبیر، اللہ اکبر اور پاکستان زندہ باد کی آوازیں سنائی دیں۔ ہمارے چہرے خوشی سے چمک اٹھے۔ مشین گن کی فائرنگ ہونے لگی۔ 1 گھنٹے بعد پاک فوج کی گاڑیاں محمد پور کی بستی میں پہنچ گئیں۔ لوگ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد اور اللہ اکبر کے نعرے لگاتے گھروں سے نکل آئے۔ لاؤڈ سپیکر پر اعلان ہوا کہ مکانوں پر سے بنگلہ دیش کے پرچم اتار دیے جائیں۔ شہر کو فوج کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ 26 مارچ کو سورج طلوع ہوا تو ہمیں محسوس ہوا کہ ہم ایک بار پھر پاکستان کی آزاد فضاؤں پہ سانس لے رہے ہیں۔ گاڑیاں سڑکوں پر چلنے لگیں۔ شہر کی زندگی 29 مارچ تک معمول پر آ گئی۔ مشرقی پاکستان کے دوسرے شہروں اور خاص طور پر سرحدوں پر پاکستان کی سالمیت کو بچانے کی جنگ جاری تھی۔ پل ٹوٹ رہے تھے۔ کارخانوں، دفتروں اور بینکوں سے شرپسند لوگ بھاگ گئے تھے۔ مغربی پاکستان سے فوج اور ٹیکنیکل اسٹاف کی آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ فوج کا تحفظ ملا تو ایئرپورٹ پر بیٹھے ہوئے لوگ واپس اپنے گھروں میں آ گئے۔ جو بنگالی اپنی دکانیں چھوڑ کر بھاگ گئے تھے، ان کی دکانیں دوسرے لوگوں کو الاٹ ہونا شروع ہو گئیں تاکہ شہری زندگی کا کاروبار معمول پر آ جائے۔ PIA کی سروس بھی بحال ہو گئی۔ میں نے نادر بٹ سے درخواست کی کہ وہ مجھے ہوائی جہاز کا ٹکٹ لے دیں تاکہ میں کراچی واپس چلا جاؤں۔
उन्होंने मेरे कंधे पर हाथ रख कर कहा, बरखुरदार, अब तुम्हें अपना मुल्क छोड़ने की क्या ज़रूरत है? हालात ठीक हो गए हैं, ये भी अपना ही पाकिस्तान है। शहर में दुकानें खाली पड़ी हैं। फार्म गेट के पास नवाद्रात की एक दुकान हिंदू छोड़कर भाग गए हैं। मैं तुम्हें ये दुकान अलाट करवा देता हूँ, तुम यहाँ अपना कारोबार क्यों नहीं शुरू कर देते? उस वक्त बड़ा सुनहरा मौका है, लाखों में खेलने लगोगे। मैंने रुपए पैसे के बारे में कभी संजीदगी से गौर नहीं किया था, लेकिन ना जाने इस वक्त ये ख्याल कहाँ से मेरे दिमाग में आ गया कि अगर मैं नादिर भट्ट के मशवरे पर अमल करूं तो वो कई लाखों रुपए कमा सकता हूं। मैं शहर में चल फिर कर भरी हुई ऐसी दुकानें देख चुका था जो लोगों को औने पौने अलाट हो रही थीं। नादिर भट्ट असर रसूख वाले आदमी थे। मुझे मालूम था कि वो बड़ी आसानी से मुझे हिंदू की नवाद्रात की दुकान अलाट करवा देंगे। हालात भी बिल्कुल मामूल पर आ गए थे। कम अज़ कम ढाके में तो हर तरफ अमन व अमान था और मुकम्मल पाकिस्तानी फ़िज़ा कायम थी। नादिर भट्ट ने मुस्तकबिल की कुछ ऐसी रोशन झलकियाँ पेश की कि मैंने सोचा मैं लाहौर जाकर कहाँ नौकरी ढूंढता फिरूंगा, जबकि मैं देख रहा था कि लाहौर और कराची से लोग ढाके आकर दुकानें वगैरह अलाट करवा रहे थे। चुनांचे मैंने दौलत कमाने के लालच में आकर और अपने सामने दौलत पैदा करने का मैदान साफ देखकर हामी भर ली। इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीकार चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया।